अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फ़ारूक अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाजरीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और ब्रेकिंग न्यूज़ भी आ रही है अमेरिका की तरफ से कि मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है, मुज़ाकरात रुके नहीं हैं। अब ये क्या पूरी की पूरी स्टोरी है ये आपको बताएंगे। फिर आपको ये बताएंगे जी कि जो मुज़ाकरात गुजरे अभी पाकिस्तान में, उस रात क्या हुआ था। कुछ स्पेशल इवेंट्स हुए थे जो, सारी बातें इवेंट गुजरने के बाद चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता सामने आती हैं। फिर आपको वो ज़रा हम तफसील से बताएंगे कि क्या था। फिर आपको ये बताएंगे जी कि पाकिस्तानी जर्नलिस्ट जो हैं उनके ऊपर बहुत एतराज़ात हुए। क्या वो एतराज़ात जेन्युइन थे, वो एतराज़ात थे क्या, ये भी जानिएगा। फिर आपको ये बताएंगे जी कि एक बहुत ही घटिया हरकत की कुछ लोगों ने हमारे मुल्क के अंदर, उसमें एक डिबेट हो रही है कि खातून सहाफ़ी के हवाले से बहुत ही बदअखलाक किस्म की एक कैंपेन चलाई गई, गरीदा कुछ फारूकी उसके साहब, हवाले से भी बताएंगे, गरीदा फारूकी साहबा के हवाले से। और वो जरा जानिएगा कि क्या है। अब उसके ऊपर डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं, सबकी अपनी थिंकिंग है, लेकिन एक चीज़ तो कंफर्म गलत है, वो जानिएगा। फिर एक और आपको बताएंगे जी कि ईरान का एक बहुत बड़ा बयान आया है कि समंदर की तह में डाल देंगे आप लोगों को। ये किसने दिया है? बड़ा एग्रेसिव बयान है, ये जानिएगा। और फिर बरतानिया ने एक बहुत बड़ा मुतालबा कर दिया, और किया भी ये मुतालबा किससे है? अमेरिका से। तो ये भी जरा जानिए। तो ये होगा आज का हमारा वीलॉग। और रिमाइंडर के तौर पे कि आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। उसके अलावा हमारा व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कीजिए, हमें फेसबुक पे ज्वाइन कीजिए और हमारा ट्विटर ज्वाइन कीजिएगा। और अब चलते हैं डिटेल से वीलॉग की तरफ। और वीलॉग में सबसे पहले मैं चाहूंगा चौधरी साहब जरा बड़ी खबर ही पहले बता दें। बड़ी खुशाइंद खबर है कि मुज़ाकरात किस तरह से चल रहे हैं। अभी अमेरिका की तरफ से खबर आ रही है, उसके मुख्तलिफ टेलीविज़न चैनल्स और उनके अखबारात और वेबसाइट्स जो चैनल्स हैं वो सब इस तरह कर रहे हैं, बता रहे हैं। वो कहते हैं जी कि मुज़ाकरात अभी तक जारी हैं और किसी जगह पे भी ये तातुल नहीं आया। साथ वो डोनाल्ड ट्रंप की जो ट्वीट्स हैं उनका हवाला भी दे रहे हैं कि देखें, जो इससे पहले बड़े एग्रेसिव होते थे कि मैं पूरी तहज़ीब को तबाह बर्बाद कर दूंगा, लेकिन अब वो ना तहज़ीब को तबाह बर्बाद कर रहे हैं, ना इस टाइप के कोई और वो धमकियाँ दे रहे हैं। सिर्फ उन्होंने ये कहा जी कि हम नाकाबंदी करने लगे हैं, और इसके अलावा भी नाकाबंदी भी प्रॉपर नहीं हुई। वहाँ पे होता है ना, कोई जहाज़ चले गए हों, उन्होंने वहाँ पे लड़ना शुरू कर दिया हो या फायरिंग करनी शुरू कर दिया, या ऊपर से जेट्स जो हैं वो उड़ने शुरू हो गए हों, या फिर उन्होंने कम्युनिकेशन जो है उसको मंजमद कर दिया हो। तो अभी तक ऐसी कोई बड़ी खबर नहीं आई। थोड़ी थोड़ी खबरें हैं, लेकिन कोई ऐसी तबाही और बर्बादी वाली नहीं है। अच्छा सर, तो एक चीज इसका मुझे यहाँ बता दीजिएगा, ये ईरान और अमेरिका दोनों स्मोक स्क्रीन तो क्रिएट नहीं कर रहे कि मुज़ाकरात का खुल के पता ना चले, अपनी आवाम को सेटिस्फाई करना है अभी? जंग के अंदर इसी तरह होता है। हर कौम जो होती है अपने आप को साबित करती है कि मैं जीता हूँ और दूसरा हारा हुआ है, और इस टाइप के नारे दावे लगाए जाते हैं। मसलन 1971 के अंदर जब पाकिस्तान टूट गया ना, तो पूरी दुनिया को पता था, बीबीसी के अंदर से खबरें आ गई थी, पाकिस्तान के अंदर से मुबारकबादें दी जा रही थी कि नहीं जी कोई मसला नहीं है, वो तो हम जंग जीते हुए हैं वहाँ से और जंग जीत गए हुए हैं। इस टाइप की खबरें यहाँ पे आ रही थी कि पाकिस्तान जंग जीत के इंडिया को उसने शिकस्त दे दी है मशरकी पाकिस्तान में। वो तो बड़े टाइम बाद पता लगा कि हमने हार गए हैं और सरेंडर किया हमने वहाँ पे कोई। और बल्कि जब सरेंडर की वो डॉक्यूमेंट के ऊपर साइन भी कर दिया जनरल नियाज़ी साहब ने, तो उसके बाद भी यहाँ पे खबर आ रही थी कि नहीं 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 हम तो लड़ रहे हैं, पाक फौज तो वहाँ पे लड़ रही। तो वो दूसरी साइड पे इंडिया जो था वो भी अपने शातियाने बजाई जा रहा था। तो जंग के अंदर ही हमेशा ये किया जाता है, और जो भी मुल्क होता है वो हमेशा ये नारे लगाता है, दावे करता है, और बड़े अरसे बाद जाके हकाइक सामने आते हैं कि जनाब ऐसा नहीं है, इस तरह है। तो ये सूरत इस वक्त भी है। ईरान जो है ना वो भी डंके बजा रहा है, और अमेरिका की तरफ से भी डंके बज रहे हैं, और इसराइल जो है ना वो भी बजाई जा रहा है, वो भी कही जा रहा है कि नो जी हमने कमाल कर दिया। तो ये कहते रहेंगे, इसके ऊपर ना जाएं आप। अमली तौर पे तो ये है कि जंग ना ईरान अफोर्ड कर सकता है ना अमेरिका अफोर्ड कर सकता है। ईरान के हालात भी बहुत दिगरगू हो गए, और इस चीज़ को ईरान भी तस्लीम कर रहा है कि अगर ये और अटैक हो गए तो ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो जाएगा। अभी भी जितना इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक तबाह हुआ है उसको ठीक करने में 50 साल लग जाएंगे ईरान को। और इसमें कोई शक नहीं कि उनका इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट बड़ा तगड़ा है, क्योंकि जो इनके इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज़ हैं ना वो दुनिया के टॉप 10 में आती हैं, टॉप 10 में। फिर इनके फिज़िक्स के अंदर दुनिया की जो टॉप 12 यूनिवर्सिटीज़ हैं और डिपार्टमेंट्स हैं, उनके अंदर ईरान की यूनिवर्सिटीज़ आती हैं। ईरान की एक जो यूनिवर्सिटी है ना जी, वो टॉप 100 यूनिवर्सिटीज़ ऑफ द वर्ल्ड में शामिल है। पाकिस्तान की एक भी यूनिवर्सिटी नहीं है, एक भी यूनिवर्सिटी 500 यूनिवर्सिटीज़ के अंदर शामिल नहीं, शायद एक आध है, लेकिन जहाँ तक मुझे याद पड़ता है कि नहीं है। मैं क्लैरिटी के साथ मुझे याद नहीं है वैसे। बिल्कुल सही। फिर भी एटॉमिक पावर हम है, एटॉमिक पावर हम है, इसमें कोई शक नहीं। ये तो पाकिस्तान का कमाल है ना, ये अल्लाह का करम है, खास कर। तो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट्स उनके बड़े तगड़े हैं ईरान के, और उन्होंने बहुत बड़ा बड़ा कमाल किया हुआ है। टनल टेक्नोलॉजी उन्होंने अपनी डेवलप की हुआ है, पूरे मुल्क को टनल्स के ज़रिए एक दूसरे के साथ जोड़ा हुआ है। पूरा पूरा पहाड़ काट के उसके अंदर टनल बना के उसके अंदर ट्रेन चलाई हैं, फिर सड़कें बनाई हुई हैं। जो कभी यूरोप की टेक्नोलॉजी होती थी वो ईरान ने खुद इवॉल्व की है, खुद शुरू की है, और ख़ुद उसके अंदर नुक्ता कमाल
कमाल तक पहुंचा है। ठीक है। तो इस सारी चीज़ों के बावजूद भी ईरान ये समझता है कि अगर हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया, बिलखसूस है ये जो पानी साफ़ करने के जो फिल्ट्रेशन प्लांट हैं, डिसैलिनेशन प्लांट्स हैं, वो अगर तबाह हो जाते हैं जो समंदर के साथ साथ हैं, क्योंकि सिर्फ गल्फ़ की साइड नहीं है वो समंदर से पानी ले रही, ईरान की साइड भी है, वो भी समंदर से पानी ले रही है। और गल्फ़ के अंदर ज़्यादा प्लांट्स हैं, तकरीबन 815 के करीब प्लांट्स हैं, और इस साइड पे ईरान की साइड पे कम है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि यहाँ पे बड़े शहर नहीं है, ज़्यादा शहर नहीं है, सिर्फ बंदर अब्बास है या फिर इस साइड पे और चाबहार है, इस टाइप के जो कह रहे हैं तेहरान में बड़ी जल्दी पानी ख़त्म भी हो जाएगा। तेहरान जो है ना वो उसके दाएं बाएं पहाड़ हैं, लिहाजा मसला कोई नहीं है, और वहाँ पे बर्फ़बारी भी होती है, जहाँ बर्फ़बारी होती है वो पहाड़ों वहाँ पे ज़रा पानी के ज़खायर ज़्यादा देर तक निकाल जाते हैं। दूसरा ये कि समंदर भी करीब है, बहुत ज़्यादा करीब तो नहीं है, लेकिन ये है कि 200-250 किलोमीटर के फासले पे, तो उसका भी इफेक्ट आता है पानी पे, क्योंकि वहाँ से रिचार्ज हो रहा होता है। फिर दूसरा ये है कि जहाँ पर बर्फ़बारी होती है ना, तो वो पानी वाफर मिकदार में वहाँ पे होता है, कि जो उसके रेजरवायर्स हैं वो ज़्यादा जल्दी हो जाते हैं। एक रिपोर्ट आई थी इस हवाले से कि जो तेहरान है वो खुश्क साली का शिकार हो जाएगा, क्योंकि तेहरान बहुत बड़ा शहर है ना जी, फैला हुआ है। अच्छा। उसके अंदर जो है ना 2-2 घंटे आपको एक साइड से दूसरी साइड पे जाने में लग जाते हैं, इतना वो फैला हुआ शहर है। हाँ जी, ठीक है। मशरक और मगरिब जो है ना तेहरान की, वो ऐसा लगता है दो अलग शहर हैं। अगर हम लाहौर या कराची से कंपेयर करें तो किसके बराबर आपको लगता है तेहरान? नहीं देखें, आबादी तो कराची की ज़्यादा है, लेकिन जो रेडियस है, रकबा है ना, वो बहुत ज़्यादा है उसका तेहरान का, आप उसका अंदाज़ा नहीं कर सकते। ठीक है। और वो एक ही शहर है और चलता जाता है, और दोनों साइडों पे, फिर सड़क के दोनों साइडों पे, इसमें कोई शक नहीं कि बहुत सारे ऐसे इलाके हैं उसके दरमियान भी जहाँ किसी किस्म का भी सब्ज़ा नहीं है, और सहरा टाइप भी नज़र आता है उनका इलाका। ये है, ये रियलिटी है जो, लेकिन इसके बावजूद भी तेहरान के अंदर बड़ा पानी, और पानी का बंदोबस्त उन्होंने ठीक किया हुआ है। दरिया हैं, दरियाओं का पानी रुख मोड़ा हुआ है, उसको फ़िल्टर करते हैं, पानी साफ़ करते हैं, फिर पीते हैं, फिर देते हैं, इस टाइप का उन्होंने रखा हुआ है मैकेनिज़्म। लेकिन इसके बावजूद उनको पता है, दूसरा ये है कि पावर प्लांट्स हैं, और बिजली जो है वो पावर से लेते हैं, पावर प्लांट से लेते हैं, यानी कि फर्नेस ऑयल से लेते हैं, और जो दूसरा उनको नेचुरल वाटर से बिजली है वो बहुत कम है, क्योंकि उसकी वजह ये है कि गैस और पेट्रोल आपके पास वाफर मिकदार में, तो आपको क्या ज़रूरत है कि आप डैम बनाते रहें, तो उसकी रेशो बड़ी कम है। तो अब अगर अमेरिका उनके पावर प्लांट से उड़ा देता है तो बहुत नुकसान हो जाएगा ईरान को इस चीज़ का अंदाज़ा है। दूसरा, अमेरिका को भी पता है कि जी अगर हम यहाँ पे रुकेंगे, लंबी गेम होगी, लंबी जंग होगी, तो ईरान इस चीज़ के एक्सपर्ट हैं, हम फंस जाएंगे, यहाँ से लाशें फिर हमें उठा के वापस ले जानी पड़ेगी, तो हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते। वो तो एक हफ्ते की जंग लड़ने आए थे, वो तो उनके सारे अंदाजे ही गलत साबित हो, 40 दिन जंग होगी, और ये 6 महीने अमेरिका यहाँ पे नहीं निकाल सकता। दूसरा, उसको ये भी पता है कि अब अरब जो है ना वो भी खिसक गए हुए हैं, क्योंकि उन्होंने देखा कि अमेरिका हमारी हिफाजत नहीं कर पा रही, टेक्नोलॉजी भी हमारी हिफाजत नहीं कर पाती। टेक्नोलॉजी जो है एक लेवल तक आपकी हिफाजत करती है, बाकी जो ह्यूमन इमोशन है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब देखें, जो ईरान और अमेरिका के अंदर फ़र्क है ना, वो चीज़ को भी आप वाज़ेह करें कि अमेरिका जो है ना वो कन्विक्शन के साथ जंग नहीं लड़ रहा, क्योंकि उसकी सर्वाइवल की जंग नहीं है, लिहाजा वो सिर्फ टेक्नोलॉजी से जंग लड़ रहा है, और उसकी कोशिश है कि कम से कम वहाँ पे खून गिरे अमेरिकन का, और पैसा भी वो समझते हैं कि बचाना चाहिए, बजाय इसके कि बिला वजह पैसा ज़ाया कर रहे हैं। जबकि ईरान जो है ना वो अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ रहा है। तो जो मुल्क या जो शख्स सर्वाइवल की जंग लड़ रहा होता है वो अपना सब कुछ दाव पे लगा देता है, तो ईरान सब कुछ दाव पे लगाने के लिए तैयार बैठा हुआ है। दूसरा, वो फुल कन्विक्शन के साथ जंग लड़ रहे हैं, और क्लैरिटी है उनके अंदर, तो जो क़यादत के अंदर क्लैरिटी और कन्विक्शन होती है वो हमेशा परवेल करती है, तो ईरानी इस लिहाज से परवेल कर रहे हैं। अब अमेरिका जो है ना वो भी चाहता है कि यहाँ से निकले, नहीं निकलेगा तो फंस जाएगा, लंबा फंसेगा। दूसरा ये है कि उसे पता है अरब जो हैं मुझसे नाराज़ हैं, और अरब मुझे ज़्यादा देर तक सपोर्ट नहीं कर सकेंगे। दूसरा, ईरान ने अरबों के साथ ताल्लुकात भी ठीक करने शुरू कर दिए, तो अमेरिका भी चाहता है कि जान छुड़ाए किसी न किसी तरीके से। लिहाजा अब बैक चैनल के ऊपर जो है डिप्लोमेसी चल रही है, और उसके अंदर पाकिस्तान का भी बड़ा किरदार है। तो ये आपस में राब्ते में ये बात दुरुस्त है, और ये सिर्फ अमेरिकन मीडिया नहीं कह रहा, बल्कि रियलिटी बेस्ड है कि इसीलिए आप देख लो कि जो ईरान के अंदर से बयान आते हैं ना वो एक्शंस पे होते हैं, वैसे नहीं कि जी आप नए हुरमस में आए तो हम आपके जो जहाज़ हैं उड़ा देंगे, हम उसको ये कर दें। ये एक इवेंट के ऊपर रिएक्शन है, ठीक है। जो पहले हेट होता था ना अमेरिका के बारे में, वो नहीं है। और अमेरिका की तरफ से भी जो बयानात आते हैं वो भी आपना हुरमस है और न्यूक्लियर है, लेकिन उसके अंदर वो हेट नहीं जो उससे पहले होती थी। तो दोनों जो कम हो गए, इंटेंशनली कम हो गए, तो दोनों के अंदर जो है वो उनकी तुंदी और तेज़ी जो है ना वो कम होती चली जाती है। तो इसका मतलब ये है कि दोनों अगले 8 दिन को इस्तेमाल करना चाहते हैं। बिल्कुल सही। चौहर साहब, मुझे एक चीज़ बताइएगा
کہ جب پچھلی دفعہ مذاکرات ہوئے تو بہت ساری باتیں پاکستان نے پہلے ہی سیدھی کروا دی تھی, جو ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے, خبر تو نہیں آئی, انڈرسٹینڈنگ یہی ہے کہ پہلے معاملات سیدھے ہوتے ہیں پھر ملاقاتیں ہوتی ہیں. ملاقات اور اس دفعہ بھی یہ جو بیک ڈور ڈپلومیسی پاکستان کے ذریعے یا باقی ممالک کے ذریعے جو چل رہی ہے, اب یہی ہوگا کہ ان 2-3 پوائنٹس پہ پہلے رضامندی کروا لیں گے اور پھر ملاقات ہوگی. پچھلے پوائنٹس ہیں نا اس کے اوپر تو ایگری کر گیا ہوں میں, وہ بلکہ اس طرح تھا کہ 12:30 بجے 12:45 پہ تو بہت زیادہ خوش تھے, بلکہ چائے پی, کھانا کھایا, سب نے ہنسی خوشی باتیں شاتیں کرتے رہے, ایک دوسرے کی سویلائزیشن کے اوپر بات کرتے رہے. یہ لوگ بھی کالیپاف وغیرہ بھی ہے, عباس راکچی وغیرہ بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں جنہوں نے امریکن جو رائٹرز ہیں ان کا حوالہ دیا, امریکن فلموں کی بات کی, انہوں نے ایرانی چیزوں کی بات کی بہت زیادہ, ان کے کھانوں کی بات کی, ان کی سویلائزیشن کی بات کی. باقی بہت زبردست قسم کی یہ جو جے ڈی وینس ہے یہ بھی پڑھا لکھا آدمی ہے. آپ کو چیز بتاؤں میں, آپ نے جیرڈ کشنر کا اور وٹکاف کا چہرہ دیکھا تھا, اور ایک آپ نے دیکھا ہوگا جے ڈی وینس کا. جے ڈی وینس کے کندھے جھکے ہوئے تھے, تھکا ہوا تھا, 20 گھنٹے مذاکرات بھی کر کے آیا تھا, لیکن وہ دونوں بہت خوش نظر آ رہے تھے. وہ تو ظاہر ہے وہ کیونکہ زائنسٹ لابی سے ہیں نا. ہاں وہ ہے, لیکن جنگ وہ بھی بند کرنا چاہتی ہے. یاد رکھو کہ اسرائیل بھی جنگ سے نکلنا چاہتا. اچھا, جو اسرائیل کے اندر تباہی آئی ہوئی ہے نا ان کو اندازہ ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف امریکن جو سوسائٹی اب اٹھ رہی ہے, سیم اسی طرح اسرائیل کے اندر نیتن یاہو کے خلاف سینٹیمنٹ بہت پایا جاتا ہے. صحیح, لوگ بہت زیادہ اس کو گالیاں دے رہے ہیں, بلکہ اس کی سیکیورٹی ڈبل کرنی پڑ گئی ان کو, اور وہ جو باہر پھرتا ہوتا تھا نا وہ نہیں پھر سکے گا, تو وہ بھی چاہتے ہیں جان چھڑائی جائے. تو امریکنز جو ہے نا, وہ کشنر ہو یا ویٹ کاف ہو, کو وہ جیوش ہیں یا جیسے بھی ہیں یا اس لابی کے ساتھ بھی تعلق رکھتے ہیں, لیکن وہ امریکن بھی ہیں, ان کو اندازہ ہے کہ اگر یہ پھیل گئی تو یہ حالات بہت خراب ہو جائیں گے. اور دوسرا جو نئی الائنمنٹ ہو رہی ہے اس سے بھی وہ سب لوگ گھبرائے ہوئے ہیں. جیسے چائنا سیدھا ہوتا جا رہا ہے, رشیا سیدھا ہوتا چلا جا رہا ہے, یورپ جو ہے کوآپریٹ نہیں کر رہا, اور یہ ساری چیزیں جو نا اب ہانٹ کر رہی ہیں امریکنز کو, ڈسٹرب ہو رہے ہیں یہ. ٹھیک ہے. دوسرا اس کے اندر ایک اور ہے, جیسے کہ علاؤدین بروجردی صاحب ہیں, ان کے فارن پالیسی اور نیشنل سیکورٹی کونسل کے رکن ہیں. یہ آپ مجھے لگتا ہے سوال کریں مجھ سے. یہ میں کروں گا, آگے جا کے کروں گا, آپ نے پہلے ٹیزر دے دیا. چلیں بہرحال اب چلتے ہیں نیکسٹ ٹاپک پہ, لیکن اس سے پہلے میں ایک چیز یاد کرواتا جاؤں جی, کہ جنگ کے اندر ہمیشہ جو ہے نا وہ ایک اسموک اسکرین کریٹ ہوتی ہے, تھوڑا سا وہ دھول چھٹتی ہے تو پھر کلیئر چیزیں سامنے آنا شروع ہو جاتی ہیں. پاکستان انڈیا جنگ آپ کو یاد ہوگی جو مئی 2025 میں ہوئی, جیسے ہی تھوڑا سا دھول چھٹی تو پوری دنیا نے مانا کہ پاکستان جیت گیا. لیکن ایک ایسا ڈھیٹ تھا جس کا نام ہے نریندر مودی, ٹھیک ہے, اس نے آج تک نہیں مانا وہ ہار گیا. ساری دنیا نے کہا تم ہار گئے ہو یار, اسے ہی جوتے پڑھنا کہتے ہیں جو تمہیں پڑے ہیں. وہ کہتا نہیں یہ تو جوتے ہوتے ہی نہیں. تو یہ سچویشن ہوتی ہے جی. آپ چلتے ہیں نیکسٹ ٹاپک پہ. مذاکرات کی رات کو جو سب کیا ہوا تھا, اور ایک پاکستانی جرنلسٹوں کے حوالے سے بڑی تنقید ہو رہی ہے کہ انہوں نے خبر کوئی نہیں دی. ٹھیک ہے, مذاکرات کی رات تو وہ تھا کہ 12:45 تک تو حالات بالکل ٹھیک تھے, کھانا کھونا بھی کھا رہے تھے. پھر اس کے بعد ایک سٹوری دی ہے کامران یوسف صاحب نے, اور وہ ٹھیک انہوں نے خبر دی ہے کہ انہوں نے فارن آفس کے لوگوں کو کہہ دیا تھا کہ ایک جوائنٹ اسٹیٹمنٹ جو ہے نا اس کی بھی تیاری کرنی. اور یہ جو جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ہے نا, یہ ہمیشہ جو فارن آفس کے لوگ ہیں وہی تیار کرتے ہیں, کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے لینگویج کیا ہوتی ہے, کس طرح ہونی ہے. دونوں وفود بیٹھ جاتے ہیں, پھر ایک ڈرافٹ بنتا ہے, پھر اس ڈرافٹ کو ایک ٹھیک کرتا ہے فریق, پھر دوسرا فریق ٹھیک کرتا ہے. امریکن فارن جو ان کا جو سفارت خانہ ہے اس کے لوگ بھی ہوتے ہیں, پھر پاکستان کے سفارتی نمائندے بھی ہوتے ہیں, پھر ایران کے سفارتی نمائندے بھی ہوتے ہیں, پھر یہ سفارتی نمائندے آ جاتے ہیں. پھر اس کی نا وہ نیٹی گریٹی اس کو ٹھیک کرتے ہیں, چیزوں کو, لینگویج کو, الفاظ کو, تاکہ اسی طرح زبردست قسم کا ہوتا ہے یہ. باقی جو سب لوگ ہیں نا نیگوشیٹر, وہ ظاہر ہے وہ ڈپلومیٹس نہیں ہیں, ان کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ اس کی سینسٹیوٹی کیا ہے جو ہم کہہ رہے ہیں یا لکھ رہے ہیں یا لکھوا رہے ہیں. تو یہ فارن آفس کے لوگوں کا کمال ہوتا ہے. تو وہ پھر انہوں نے ایکٹیو کر دیا پاکستانی سفارت خانے کو بھی, پاکستانی جو فارن آفس ہے اس کے لوگوں کو بھی, اور وہ بھی تیار ہو گئے قلم شلم پکڑ کے, اپنی کاپیاں لے کے اور موبائل لے کے, اور اس کے بعد اپنے کمپیوٹر رکھ کے, لیپ ٹاپ لے کے. تو لیکن اس کے بعد پھر صورتحال جو خراب ہوتی چلی گئی. جو میری انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ سے آخری مرتبہ بات ہوئی تھی جے ڈی وینس کی, اس کے بعد پہ چیزیں خراب ہونے شروع ہو گئے. اور اس سائڈ پہ یہ ذہن میں رکھیں کہ جہاں پہ بندہ بیٹھا ہوتا ہے نا وہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. تو وہ جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب تھے وہ اس وقت کشتیوں کا مقابلہ دیکھ رہے تھے ایک جگہ پہ نا, تو وہاں پہ وہ بڑا ہجوم, بڑے لوگ, روڑا رپا. تو جب اس قسم کے ماحول میں ہوں گے تو آپ یہی کہیں گے یار پھڑکائے نو, کیونکہ ماحول کا افیکٹ ہوتا ہے نا. اگر آپ گانا سن رہے ہوں گے تو سلو ہو گئے ہوں گے, ایکسیڈنٹ ہوا ہوا ہے آپ کا تو آپ کو اللہ یاد آیا ہوا ہے, تو اس پہ جو فیصلہ کریں گے آپ وہ دوسرے کے لیے فیوریبل ہوگا, خدا خوفی پہ ہوگا, خدا خوفی پہ مبنی ہوگا. آپ بیمار ہو گئے ہیں, بخار ہو گیا ہوا ہے, ہارٹ اٹیک ہو گیا ہوا ہے, سانس رکا ہوا ہے, اس میں آپ فیصلہ وہ طرح کریں گے, اپنے لوگوں کو کہیں گے یار تو اس طرح کر لے, ٹھیک ہے. تو یہ جو فیصلے ہوتے ہیں نا یہ انوائرمنٹ کے ہوتے ہیں. مثلاً آپ کو یاد ہے کہ ایک میاں نواز شریف صاحب کے دور میں
جب فوج کے ساتھ بہت زیادہ تعلقات خراب تھے تو اس وقت ایک رپورٹ آئی تھی اور وہ رپورٹ ڈان نیوز جو تھی نا اس کے اوپر ایک رپورٹ بنی تھی اور اس کے بعد وہ رپورٹ ریلیز ہو گئی تھی, وہ میڈیا پہ آ گئی. تو اس کے بعد ایک ٹویٹ آئی تھی کہ رپورٹ ریجیکٹڈ, اور وہ جو تھی نا جنرل آصف غفور صاحب نے کی تھی, وہ DGI SPR تھے, آپ یاد ہو. اب اس کی بیک گراؤنڈ جو ہے نا بڑی دلچسپ ہے کہ جب وہ رپورٹ ریلیز ہو گئی تو آصف غفور صاحب نے فون کیا جنرل باجوہ صاحب کو اور ان سے پوچھا کہ جی یہ رپورٹ آئی ہے تو کیا کرنا چاہیے. اب وہ جو جنرل باجوہ صاحب تھے وہ جہاز پہ سوار ہو رہے تھے, جہاز ٹیک آف کرنے لگا تھا. اچھا. تو اس میں اس سے پہلے کوئی ان کی وہاں پہ کوئی ایک جس میں ہوتا نہیں کہ کانفرنس تھی, کوئی مجھے یاد پڑ رہا ہے, وہاں سے جو جوان سولجرز ہیں اور آفیسرز ہیں انہوں نے ایسے خوفناک قسم کے سوال کیے ہوئے تھے کہ یہ ٹینس ہے جنرل باجوہ صاحب. تو ان جنرل باجوہ صاحب نے پھر اردو اور پنجابی اور انگریزی ساری زبانیں ملا کے نا جو کچھ کہا نا, تو اس کے بعد آصف غفور صاحب سمجھ گئے کہ اس کا ہم نے کیا کرنا ہے. تو انہوں نے بس ٹویٹ کر دیے کہ رپورٹ ریجیکٹڈ. اس کے بعد ایک نیا بحران پیدا ہو گیا. اور اس دوران جب جنرل باجوہ صاحب کا جہاز لاہور سے یہاں اترا کوئی 25 منٹ بعد, تو وہ ذرا کول ڈاؤن ہو گئے ہوئے تھے اور اس وقت تک ٹویٹ جا چکی تھی سب کچھ, اور وہ بحران پیدا ہو گیا تھا. تو یہ جو ماحول ہوتا ہے نا یہ بہت زیادہ آپ کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے. تو جب وہ کشتیاں دیکھ رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ تو اس سے آپ توقع کریں گے کہ وہ کہے گا یار ٹھیک ہے معاملہ سیٹل کر لے, کیونکہ ان کا پہلوان تو دوسرے پہلوان کے اوپر چڑھا ہوا ہے, سن ماری جا رہا ہے اس کو. تو اسی طرح نا انہوں نے اس ٹائپ کا کہہ دیا کہ یار چھڑ دے تو بند کر دے نو, پنجابی جسے کہتے ہیں نا, اور وہ آگے جو ایک جو کرتا ہے نا اس نے کہہ دیا ہوگا. تو اس کے بعد حالات خراب ہو گئے تو سٹینڈ لے لیا جے ڈی وینس نے, کیونکہ پریزیڈنٹ نے تو کہا تھا کہ لو جی چھڈو. شوہر صاحب یہ تو سادہ بیٹھا ہو تو عقل کی بات نہیں کرتا, بھی تو کشتیاں دیکھ رہا تھا, کیا کرنا تھا اس. میرا خیال ہے ان کے جو لوگ تھے نا انہیں چاہیے تھا کہ اس ڈائلاگ کے درمیان اس کو پیسفل جگہ پہ بٹھاتے تاکہ کوئی کتابیں تمہیں پڑھتا, کوئی لوگوں کے ساتھ بات کر رہا ہوتا, بجائے اس کے وہ کبھی ادھر جا رہا ہے کبھی ادھر جا رہا ہے, کشتیاں دیکھ رہا ہے اور ہوائی فائرنگ کر رہا ہے. تو اس نے یہاں پہ بھی کر کے سارے ڈائلاگ کے ستیہ ناش کر دی. تو یہ اس کی ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ ویسے اس کے بعد پھر صبح آ کے حالات خراب ہو گئے اور ختم ہو گیا جی بات کا معاملہ. لیکن یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں 13 نکات کے اوپر کنسنسس ہے, کوئی ایشو نہیں. 2 کے اوپر آبنائے ہرمز کے اوپر, اور وہ بھی اتنا کو پھنسا ہوا معاملہ نہیں ہے. اور ساتھ یہ بھی ہے جو نیوکلر والا, یہ بھی ایران تیار ہے, میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں ایران تیار ہے. ایران کہتا ہے بتدریج کریں آپ, اسٹیپ بائی اسٹیپ کریں اور گارنٹیز مانگ رہا ہے. اور وہ جو ہے نا وہ کہتے نہیں فوراً کریں امیڈیٹلی, اتنا ایشو ہے بس سمپل. اور امریکہ بتدریج پر راضی ہو جائے گا, یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں. اوکے ٹھیک ہے, چلیں اب چلتے ہیں جی نیکسٹ سٹوری. ابھی میں نے جیسے چوہر صاحب سے ذکر کیا کہ کچھ پاکستانی جرنلسٹ جو ہیں ان پہ بڑا اعتراض ہو رہا ہے. کہا جا رہا ہے کہ پاکستان ہوسٹ تھا اور ہوسٹ کے پاس ہی خبر موجود نہیں تھی, ہوسٹ سے زیادہ جو خبر تھی وہ ان مہمان صحافیوں کے پاس موجود تھی جو باہر سے آئے تھے. تو یہ کیا کوئی فیئر بات کی جا رہی ہے یا فیئر نہیں ہے, یہ پوچھتے ہیں. ایک تو کنونشن سینٹر کے اندر نا واقعی انہوں نے ارینجمنٹ بہت اچھا کیا تھا وزارت اطلاعات و نشریات نے, کیونکہ میں کئی انٹرنیشنل جو کانفرنسز ہیں اس کے اندر جا چکا ہوں, بڑے پلیٹ فارمز پہ جا چکا ہوں, تو وہاں پہ بڑا اچھا انتظام کیا ہوتا ہے, بڑا زبردست قسم جو میڈیا کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں نا آپ اندازہ نہیں کر سکتے اس کا. ایک بار سنگاپور میں گیا, وہاں پہ بھی اس ٹائپ کی ایک یہ ILO کی کانفرنس تھی, بڑی زبردست قسم کی کانفرنس تھی. اس کے اندر جو انہوں نے میڈیا کے لیے ارینجمنٹ کیا ہوا تھا توبہ آپ اندازے ایسے بالکل VIP گیسٹ کے طور پہ, جو ہم گاڑیاں دی ہوئی ہیں ہمیں, اور اس کے بعد جو ایکسیس ہے ہماری, کسی جگہ پہ بھی کارڈ ہم نے گلے میں ڈالا ہوتا ہے گھس جاتے تھے. اچھا. اسی طرح میں ایک بار تو ازبکستان گیا, وہاں پہ نا میں انٹرنیشنل آبزرور تھا, تو انٹرنیشنل الیکشن کا انٹرنیشنل آبزرور, تو انہوں نے 300 لوگوں کو بلایا ہوا تھا پوری دنیا کے اندر, پتہ نہیں کس نے میرا نام دے دیا, میں بھی وہاں پہ چلا گیا. یار انہوں نے پوری ٹرانسپورٹ جو ملک کی تھی نا وہ ہمارے لیے فری کی ہوئی. اچھا. کسی جہاز میں بیٹھ سکتے تھے, جہاز میں بیٹھ سکتے, کسی کوئی فلائٹ لے سکتے تھے, اور ساتھ انہوں نے 2 بندے دیے ہوئے تھے جو ہمارے ساتھ ساتھ چلتے رہتے تھے ہر وقت. اور کسی جگہ پہ بھی جاتے تھے فورن ایڈمنسٹریشن وہاں پہ انتظامیہ جو آ جاتی تھی ساری, اتنا فیسیلیٹیٹ کرتی تھی ہمیں. اور کسی بھی پولنگ سینٹر میں چلے جاتے تھے جا کے. ویسے تو بعد میں کمال یہ ہوا, یہ جو شوکت مرزائی صاحب ہیں نا, یہ اس وقت الیکٹ ہوئے تھے, اور کمال یہ تھا کہ میں ایئرپورٹ پہ واپس جا رہا تھا اور میں دیکھا کہ جو ٹیلی ویژن پہ ٹکٹ چل رہے ہیں میرے نام سے کہ میں بڑا سیٹسفائیڈ ہوں سارے الیکشن سے. تو میں نے کہا یہ تو ہم سے بھی آگے ہیں یار. لیکن جو فیسیلیٹیشن ہے نا بہت زبردست تھی اس کی, جو مثال ہے نا, اور میری طرف سے کمنٹس میں آ کے انہوں نے چلانے شروع کر دیے. اتنا فیسیلیٹیٹ کر دیا. پاکستانی مندوب جو تھا نا جی, ایک ہی مندوب تھا, اور انہوں نے کہا جی وہ کمال کر دیا انہوں نے, اتنا زبردست الیکشن ہوا, فیئر اینڈ فری. اتنا فیسیلیٹیٹ کرنے کے بعد ان کا اتنا تو بنتا ہے نا, اتنا تو کرنے دیں. اچھا بہرحال اس کا یہ تھا کہ وہ جو شوکت مرزائی صاحب کے ساتھ میری ملاقات
बरात हुई थी ना उस वक्त, वो भी बड़ी मज़े की थी, और मैंने उनको बताया कि पुलाव जो है ना पाकिस्तान के अंदर बड़ा पॉपुलर है आपका, और कबाब, और ये बड़े खुश हुए वो पुलाव का जिक्र सुन के। पुलाव उनकी ना बड़ी कमज़ोरी है पूरे उज़्बेकिस्तान के, अच्छा, फिर ये वहीं से आया हुआ है। बहरहाल अब ये है कि कन्वेंशन सेंटर के अंदर उन्होंने बंदोबस्त बड़ा अच्छा किया था, वो खानों की और कॉफ़ी की और जो इंटरनेशनल एक बंदोबस्त होता है ना वो की। हमारे जर्नलिस्ट भी वहाँ पे मौजूद थे, लेकिन मुझे लगता है कि हमारे जर्नलिस्ट वहाँ पे कॉफ़ी पीने और खाने को एंजॉय करने गए हुए थे, इसलिए किसी ने कोई खबर नहीं दी। मजाल है जो किसी ने कोई खबर ब्रेक की हो, ये बताया हो कि वहाँ है क्या, जबकि हमारा मुल्क है, हमारे ज़राए ज़्यादा तगड़े होने चाहिए यार। सरीना होटल कितना दूर है, जोसेफ एक्सेस नहीं थी, जो एक्सेस भी नहीं है, थी जो जहाँ। एक्सेस ना भी हो यार, पाकिस्तान है, आपके राब्ते हैं। अब यहाँ पे हम बैठे हैं, हम तो कन्वेंशन सेंटर भी नहीं गए, उनसे सबसे आगे हम खबर दे रहे हैं कि नहीं, क्या हुआ है। उसमें पता है क्या, अब कि एक चार हमने एक दीवारी खबर है। दी थी कि मुज़ाकरात चलते चलते रुक गए। वो बिल्कुल ठीक है जोसेफ, मसला यार पता है हमारे पास कोई गिदड़ सिंह की थी क्या, अब तो देखें सुरंग ना, लगाई हुई थी अंदर। वहां पे ये है ना कि किसी को अंदर जाने की इजाजत नहीं है, एक्सेस नहीं है, जो चार दीवारी में था ना, भाई बाहर कुछ नहीं आ रहा राब्ते था। क्या हैं जर्नलिस्टों के, अगर राब्ते नहीं हैं तो फ़ायदा क्या है, किस चीज़ की जर्नलिज्म कर रहे हैं आप लोग? चौधरी साहब, जितनी बड़ी शख्सियत अंदर थी ना, उन्होंने तो कुछ बताना नहीं था, नहीं बाकी तो सब अंदाजे ही थे। ये तो कमाल है ना, फिर इंसान का कमाल तो फिर यही है ना, जर्नलिस्ट फिर इसी को कहते हैं। अच्छा। क्या आप बताएं ना बताएं, लेकिन इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। अब देखिए वो CNN है, रॉयटर्स है, यार BBC है, उनके नुमाइंदे खबर दिए जा रहे हैं यार, नहीं, अमरीकी और ईरानी तो अपने वफूद को बता रहे थे, सोर्स है ना उनके। उनके सोर्स थे। तो हमारे सोर्स कहाँ थे? हमारे वाले जितनी जो बड़ी शख्सियत बैठी थी ना, वो सोर्स बन नहीं सकती। यार हद है वैसे। बहरहाल नालायकी थी, इसमें कोई शक नहीं, और इस चीज़ को वैसे आइंदा हमें अंडरस्टैंड करना चाहिए। दूसरा ये है कि हमारे जो चैनल्स हैं ना, उनको भी इन चीज़ों का अंदाज़ा नहीं है। जो उन्होंने अपनी एंकर्स वहाँ पे भेजी हुई थी, उन बेचारियों को ये भी नहीं पता था मिडल ईस्ट है क्या, उसका इशू क्या है, ईरान और अमेरिका की जंग जो है वो क्या है, आपनाए हुर्मज़ क्या है, हैं ये किस चीज़ के ऊपर जंग हो रही है। ये दूसरा ये है कि ये जो यूरेनियम अफसूदगी है ये क्या चीज़ होती है, ये किस ग्रेड तक पहुंची हुई है, कितनी है, किस तरह। और मैं देख रहा था उनके कुछ जो ख्यालात थे उसके अंदर कच्चापन था। मेरा ख्याल है इनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए थी। और दूसरा ये है कि जर्नलिस्टों को, इन तमाम इदारों को चाहिए कि अपने जो सहाफ़ी हैं या नौजवान सहाफ़ी, उनको इंटरनेशनल लेवल पे भेजा करें, ताकि उनकी ग्रूमिंग हो, उनको अंदाज़ा हो कि उन्होंने खबर लेनी कैसे है, खबर प्रेजेंट कैसे करनी है, बजाय इसके कि वहाँ जाके खाना पी के खा के, और वो खानों की पूरी पैकेजेस बना कर उन्होंने दिए हुआ कि ये देखें यहाँ पे जलेबियाँ पड़ी हुई, यहाँ पे यार वैसे वो चल रही है सारी के सारी। ठीक है। दूसरा रही सी कसर जो है वो गरीदा फारूकी साहिबा की जो वीडियो है उसने पूरी कर दी। अब देखो गरीदा फारूकी जो है ना, एक तो जर्नलिस्ट है, उनका हक है, वो कहीं पे भी जा सकती हैं, लेकिन एक ड्रेस कोड जो है ना, मैं वैसे इसके हक में हूँ, क्योंकि जब हम इंटरनेशनल लेवल पे जाते हैं ना यार, हर आदमी जो होता है ना वो बड़ा नाइसली उसने ड्रेसअप हुआ होता है, और उसकी वजह ये होती है कि इंटरनेशनल होता है तो फिर बुरा लगता है। इसके मुकाबले में जो ईरानी जो सहाफ़ी ख़वातीन आई हुई थी, आप देखें कितनी उन्होंने ठीक प्रॉपर उन्होंने ड्रेसअप थी। अब यूरोपियन भी थे, अमेरिकन भी थे, यहाँ पे जर्नलिस्ट जो है ना सारी ख़वातीन थे, मर्द थे, नाइसली ड्रेसअप हुए हुए हैं। तो इन चीज़ों का जो है ना हमें ख्याल रखना चाहिए एक ना, और वो भी मेरा ख्याल है एक्सपोजर की कमी जो है ना उसकी वजह से भी होता है। इसमें एक डिबेट है। अब डिबेट इसके अंदर ये आती है जी कि गरीदा फारूकी के हवाले से उनके लिबास पे एतराज़ हुआ, लेकिन अब प्रॉब्लम है कि क्या वाकई आप एतराज़ करना चाह रहे थे या आपने सिर्फ टारगेट करना था? टारगेट किया बस, उससे ज़्यादा टारगेट किया गया, एतराज़ नहीं किया गया उससे ना, बेसिकली जो है ना उनके ऊपर टारगेट किया गया। अब इसमें किसने टारगेट किया, जैसा मैं आपको बता देता हूँ, यूथियाज ने टारगेट किया, ठीक है, जो अपने आप को PTI का क्लेम करते हैं। उनके पास कुछ नहीं था पाकिस्तान के हवाले से, यहाँ तक कहा गया, एक साहब थे उन्होंने आगे कहा जी कि ईरानी वफ्द आ ही नहीं रहा। फिर ये कहा गया जी तुम तो झंडे इस्त्री करके नहीं लगाते, उससे पहले कहते थे मुज़ाकरात ही नहीं हो रहे, उससे पहले कहते थे पाकिस्तान की औकात क्या है। वो जो जोर लगा सकते थे ना, ये बाहर बैठे हुए गंदे अंडे जो हैं, ये जो यूट्यूबर्स हैं सब, इन्होंने लगाया। तू टू मच ना किया कर यार, तू बस, तेरी मेहरबानी बस। मैं इनके साथ तो मैं करूंगा। अच्छा यार, अच्छा चले सुन लेना, अच्छा आगे बस सुन बस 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 लड़ना बंद अब करिए। इन्होंने गरीदा फारूकी को टारगेट किया, नहीं इसकी तस्वीरें वायरल की और टारगेट बुरी करना तस्वीरें वायरल की। टारगेट करना ज्यादती है, और मैं वैसे ड्रेस कोड जो है ना उसके हक में हूँ। ख़वातीन को वैसे हक है वो जो चाहें लिबास पहने, लेकिन इस टाइप की जो गैदरिंग होती है उसमें लिबास के मामले में बंदे को थोड़ा सा एहतियात करनी चाहिए। दूसरा ये है कि उसको टारगेट किया गया, खातून को टारगेट नहीं करना चाहिए, ये बड़ी ज़्यादती है और सरासर ज़्यादती है। हमें कम से कम इस चीज़ का एहसास करना चाहिए, ख्याल करना चाहिए। लेकिन जो तस्वीर है मेरा ख्याल है ईरानी मीडिया से आई है, ये भी है वो एक दूर की तस्वीर को जूम किया, हाँ वो तो है, ये वैसे ज़्यादती है। ख़वातीन के मामले में ना हमें थोड़ा सा बेहतर सलूक करना चाहिए। बिल्कुल सही, बिल्कुल ये ठीक नहीं। बिल्कुल ठीक है। चलें आप जी नेक्स्ट स्टोरी पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास दो बयानात हैं, एक ईरान का और एक बरतानिया का।
یہ جانتے ہیں۔ اب دیکھیں علاؤدین بروجردی صاحب جو ہے نا، یہ ان کے فارن پالیسی اور نیشنل سیکیورٹی کونسل کے رکن ہیں۔ انہوں نے کہا جی امریکہ کے جب جہاز آئیں گے آبنائے ہرمز میں تو ہم انہیں ڈبو دیں گے اور یہ تہہ میں پڑے رہیں گے۔ یہ ڈبونے والا جو واقعہ ہے نا، میں آگے چل کے آپ کو بتاتا ہوں۔ اور دوسرا یہ انہوں نے کہا جی امریکہ کے پاس کوئی صلاحیت نہیں ہے کہ وہ آ کے یہاں پہ آبنائے ہرمز کے اوپر قابو پا سکے یا قبضہ کر سکے۔ یہ ساری باتیں کرتے ہیں، یہ باہر سے بن بنا رہے ہیں، اندر داخل ہی نہیں ہو رہے۔ ان کو پتہ ہے کہ داخل ہو گئے تو نکلیں گے کیسے یہاں سے، صحیح، کیونکہ یہ بات درست ہے ان کی، وہاں سے نکلنا جو ہے نا وہ ڈیفیکلٹ ہے۔ گھس تو آپ جائیں گے کیونکہ گھسنے کے اوپر تو کوئی پابندی نہیں ہے اس کے اندر، لیکن اگر وہاں پہ ان کے جنگی پیڑے داخل ہو جاتے ہیں تو بس جائیں گے اندر۔ اس لیے میرا خیال ہے وہ باہر ہی نا عمان کے آگے پیچھے انہوں نے نا وہاں پہ جو پھندے لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہاں سے جہاز گزرے گا تو اس کو روک لیں گے۔ ساتھ ہی برطانیہ جو ہے نا اس نے کہا جی کہ جو لیبنان ہے اس کو جنگ بندی کا حصہ بنانا چاہیے۔ وہاں پہ اسرائیل کیونکہ مسلسل حملے کر رہا ہے تو ان حملوں کا رکنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو برطانیہ کی طرف سے لیبنان کی جنگ بندی جو ہے نا اس کو حصہ بنا دیا گیا ان ڈائلاگ کا، اور ساتھ ہی اسرائیل سے کہا گیا ہے کہ وہ فوری طور پر روکے۔ اب یہ جو جہازوں کو سمندر کی تہہ میں ڈبو دینا ہے نا، اس کا ایک واقعہ ہے بیسیکلی 1805 میں نا ایک ٹرفالگر ایک جگہ ہے ٹری فالگر جو ہے نا، ایک ٹری فالگر اسکوائر بھی ہے یو کے کے اندر، انگلینڈ کے اندر، لندن کے اندر، جہاں پہ وہ بہت زیادہ کبوتر نظر آتے ہیں۔ جس طرح مری کا جو پوسٹ آفس ہے نا اس کے سامنے لوگوں نے تصویریں بنائی ہوئی، اس طرح جو لندن جاتا ہے نا وہ ٹریفالگر اسکوائر ضرور جاتا ہے۔ صحیح، یہ بیسیکلی ٹریفالگر اسکوائر جو تھا ایک وار ہوئی تھی۔ ٹریفالگر ایک جگہ کا نام ہے، جو ایک تانجا ایک جگہ ہے، تانجے جس کو انگلش میں تانجیر انگلش میں کہتے ہیں، تانجے اس کو عربی میں کہتے ہیں، جو مراکو کا ہے۔ مراکو کا ایک شہر ہے، بالکل اسپین کے بالکل قریب ہے، اور درمیان میں نا وہ بھی آبنائے ہے تھوڑی سی نا، جو جبرالٹر کے بالکل قریب ہے۔ تو وہاں سے 20 کلومیٹر کا فاصلہ رہ جاتا ہے۔ آپ نا ادھر سے وہاں اسپین دیکھ سکتے ہیں، اسپین سے آپ تانجے کو دیکھ سکتے ہیں، مراکو۔ تو افریقہ اور یورپ دونوں مل رہے ہوتے ہیں، اور مراکو اور اسپین جو ہے نا وہ ایک دوسرے کو نظر آتے ہیں وہاں پہ۔ تو وہاں پہ ایک سمندر ہے، اس کا علاقہ جو ہے اس کو ٹریفالگر کہتے ہیں اس علاقے کو۔ تو وہاں پہ 1805 کے اندر نا 3 ملکوں کے درمیان لڑائی ہوئی تھی، 2 اتحادی تھے، ایک فرانس تھے اور ساتھ ان کے پاس ساتھ اسپین تھا، اور دوسری سائڈ پہ جو تھے یہ اس سائڈ سے برطانوی تھے، برٹش تھے۔ تو وہاں جو برٹش اور ان کے درمیان جب لڑائی ہوئی نا تو برٹش نے ان کے 22 جہاز ڈبو دیے تھے ٹریفالگر میں۔ 22 جہاز ابھی بھی ڈوبے ہوئے ہیں، ابھی بھی ڈوبے، سمندر کی تہہ کے اندر پڑے ہوئے ہیں سارے، وہ آج تک نکالے نہیں جا سکے۔ تو اس لیے جب بھی بات کی جاتی ہے نا کوئی ملک یہ کہ جی ہم ان کے جہازوں کو ڈبو دیں گے اور وہ سمندر کی تہہ میں پڑے رہیں گے، تو ٹریفالگر کی یاد میں یہ بات کرتے ہیں۔ وہ 1805 میں لڑائی ہوئی تھی اس وقت۔ یہ وہی لڑائی ہے جو نپولین بوناپارٹ وغیرہ کی۔ تو نپولین بوناپارٹ نے اسپینش کے ساتھ مل کے وہاں پہ برطانیہ کو پکڑ لیا تھا، اور برطانوی جہاز جو تھے نا وہ ان کے جہاز بھی تھوڑے سے زیادہ تھے۔ وہ 27 اور 33 کی تھی لڑائی دونوں کے درمیان نا۔ تو وہاں پہ وہ برٹش نے بڑا پھینٹا لگایا ان کو، اور وہ جہاز 22 ان کے جب ڈبو دیے تو وہ ظاہر ان کی نیوی ہار گئی۔ تو اس کی یاد میں پھر لندن کے اندر ٹریفالگر اسکوائر بنایا گیا۔ یہ اس کی بیک گراؤنڈ۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تو 22 جہاز کی کہانی کے سمندر کی تہہ میں ڈبوئے، اس ریکارڈ کو اگر کوئی توڑ سکتا ہے تو صرف انڈیا اور نریندر مودی، وہ اس سے اوپر جا سکتے ہیں۔ ڈوبیں گے ان کے جہاز، انہیں تو چلو بھر کی ضرورت ہے، لیکن جہازوں کا حال یہی ہوگا۔ بہرحال جی میری طرف سے بس خاص پیغام ایک یہ ہے کہ جہاں پہ بھی وہ بندہ دیکھیں جو پاکستان کے خلاف بات کرے، ظاہر بات ہے یا وہ یوتھیا ہوگا، ٹھیک ہے، اور یا وہ ہوگا کوئی ہندو نہیں، معذرت میں کہوں گا جی کہ وہ بندہ جو پاکستان کے خلاف مغلظات بکتا ہے اور وہ بھارتی ہے یا کچھ بھی ہے یا مودی کا بھگت ہے، اسے ہم نے چھوڑنا نہیں ہے، کھینچ کے رکھو۔ لائک سے سبسکرائب، اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔